रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में आप फिर से हाजिर है जी। आज जो हम डिस्कस कर रहे हैं वो एक आम तसर से मुतल्लिक है। आजकल जहाँ पे भी बैठे हैं, जहाँ पे भी डिस्कशन हो, ये बात चल रही थी जी, अदलिया जो है वो एस्टेब्लिशमेंट के हाथों से स्लिप हो रही है। तो बात ये है कि पहले कौन सी अदलिया एस्टेब्लिशमेंट के हाथों में थी, ये एक मिथ बनी हुई है। ठीक है, ये एक हकीकत भी है कि हम इससे इनकार नहीं कर सकते कि जुडिशरी के अंदर इन्फ्लुएंस रहा है एस्टेब्लिशमेंट का, और हमेशा से रहा है। और बहुत सारे ऐसे फैसले हुए जो हमारी तारीख पे जो हैं, जिन्होंने अच्छे भी हैं, पॉजिटिव भी और नेगेटिव भी इम्पेक्ट्स पड़े। और हमेशा हमने देखा कि जुडिशरी जो है वो यूज़ होती रही है। लेकिन अब क्या ऐसा अचानक हुआ कि जजेस के ज़मीर जागना शुरू हो गए, जी फलां हो रहा है, फलां हो रहा है। ये चीज़ जो है वो हमारी समझ से थोड़ी बालातर हो गई है कि भई समझ तो आती है, बालातर तो नहीं है। बात ये नहीं है, समझ क्या है, देखो सिंपल सी बात है कि यही वो जजेस थे। जब नवाज शरीफ की बारी थी, जो जिस तरीके से इन्होंने उसके खिलाफ केस बनाए, पनामा का केस जैसे बना, और वो पनामा से होता हुआ अकामा पे नहल होता, वो सारा कुछ था। और जिस तरीके से वो उस टाइम भी यही जुडिशरी थी ना, बात जुडिशरी की हो रही है। ठीक है, लोग बदलते रहते हैं, जज बदल गए, लेकिन अभी भी बहुत सारे जज ऐसे वैसे वो बैठे हुए हैं उस दौर के भी। खासकर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी अगर हम बात करें तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में माल सिवा एक दो जजेस के, बाकी तो जो वो अपनी सोच दे रहे हैं, वो सोच तो ऐसी है कि वो पॉपुलिस्ट बयाने वाली सोच है, जो इमरान खान का बयान है। इमरान खान का मतलब है कुछ भी उसमें, ना ही उसका किरदार है, ना ही उसकी शख्सियत है, ना ही उसमें पॉलिटिकल स्किल्स थी या सियासतदान वाली स्किल्स थी, कुछ भी नहीं था। सिर्फ उसके अंदर एक चीज थी कि वो पॉपुलिस्ट अप्रोच को भांप लेता था, और पॉपुलिस्ट अप्रोच के तहत ही वो जहन साजी करता था। फिर उसके उसको ये भी एक एज हासिल था कि यही एस्टेब्लिशमेंट जो आज जिसको वो मूरद इल्ज़ाम ठहरा रहा है, इसी एस्टेब्लिशमेंट ने उसके लिए पूरा का पूरा एक सिस्टम बनाया। यानी उसको इमरान प्रोजेक्ट था ना, बेसिकली इमरान प्रोजेक्ट को, या इमरान को जैसे लॉन्च किया गया, जिस तरीके से देखे, उसमें हमारी अपनी गलतियां भी हैं। बात यह है कि आज हम कह रहे हैं जी इमरान एक फितना है, तो बात यह फितना तो है, इसमें तो कोई दो राय नहीं है। लेकिन इस फितने को आपके हमारे इस रियासत के सिरों पे मुसल्लत किसने किया? वही लोग इस्तेमाल हुए ना, जो आज शायद कहीं हद तक ये कफारा अदा कर रहे हैं या अटेम्प्ट्स कर रहे हैं कि इसको जो है वो, जो उनसे गलती हुई है वो सुधारी जाए। अब वो जब अपनी गलती सुधारने पे आए हैं, तो विद इन जुडिशरी हमें एक जो है वो एक उनको रेजिस्टेंस मिल रही है। सिंपल सी बात है। अब खान के खिलाफ जो भी केसेस बने हैं वो हम देख रहे हैं, अदलिया उनको रिलीज करती जा रही है। और वैसे भी हमने देखा कि वो एक चीज मशहूर थी कि, यानी कि एक बात मैं आपको बताऊं, देखें, बीइंग अ कोर्ट रिपोर्टर, एक चीज तो इसको कोई भी झुटला नहीं सकता। जिन दिनों इमरान खान प्रोजेक्ट की लॉन्चिंग थी, उसको लॉन्च किया जा रहा था, तो यही जुडिशरी, चाहे वो लोअर जुडिशरी थी, ये हमारी आला जुडिशरी थी, ठीक है, ये जुडिशरी इस्तेमाल हुई एज ए लॉन्ड्री। ठीक है, जितने भी पॉलिटिकल फिगर्स थे, जितने भी पॉलिटिकल लीडर थे, अरकान असेंबली थे या इलेक्टेबल्स थे, उनको जो है वो अपनी पार्टियों से तोड़ के तरीके इंसाफ में शामिल कराया गया। और वजह यह थी कि जी किसी के ऊपर के खिलाफ नैब के केसेस थे, किसी को डराया गया, किसी को कहा गया जी हम आपके खिलाफ ये कार्रवाई करेंगे, ये होगा वो होगा। तो अब वो अगर आप की सिर्फ सर्वाइवल इसमें है कि आप अपनी पार्टियां छोड़ें, पीएमएलएन छोड़ें, पर पीपी छोड़ें, फलां छोड़ें, और आप ज्वाइन करें तहरीक इंसाफ को। तो वो उस टाइम मियां साकिब निसार साहब थे, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में चीफ जस्टिस, और वो यहाँ पे उन्होंने तो बकायदा लॉन्ड्री खोल ली थी। ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान लॉन्ड्री का काम करती रही तहरीक इंसाफ के लिए। जो भी सियासतदान जो है वो वाया सुप्रीम कोर्ट जो है वो निथर के पाक हो के
یا کلین اپ ہو کے وہ تحریک انصاف میں شامل ہوتا رہا، یا کسی نے اس ٹائم چندہ دے دیا اس کو ڈیم فنڈز میں اور چیزیں تھیں، وہ چاہے نااہل تھا تو اس کی نااہلی ختم ہو جاتی تھی، اس کے خلاف کرپشن کے کیسز سے تو وہ ختم ہو جاتے تھے، نیب کے انکوائریاں چل رہی تھی تو وہ ختم ہو جاتی تھی، ایف آئی اے میں کوئی میٹر تھا تو وہ ختم ہو جاتا تھا۔ تو شرط یہ تھی کہ آپ پی ٹی آئی میں شامل ہو جاؤ، تو دھڑا دھڑ پی ٹی آئی میں شامل کرایا گیا۔ تو بات یہ ہے کہ اسی جوڈیشری نے کیا نا۔ اب جب مینس عمران پروجیکٹ ہے، عمران پروجیکٹ کو کلا کما اس کا کیا جا رہا ہے، اس کا خاتمہ کیا جا رہا ہے، تو پھر وہی ججز، وہی عدلیہ جو خان کے لیے، جو طریق انصاف کے لیے لانڈری کا کام کر رہی تھی، وہی اب رجسٹ کر رہے ہیں۔ سمپل سی بات ہے۔ یہ اطہر من اللہ جب جو ہے وہ ایک دھوبی بنا ہوا تھا، دھوبی گھاٹ میں اس نے کنورٹ کیا ہوا تھا اسلام آباد ہائی کورٹ کو لانڈری کا اس میں، تو اب یہ بھی ڈٹ رہا ہے کہ نہیں ایسا نہیں ہونا چاہیے، اور یہ بابر ستار اور باقی اس طرح سے معزز ججز جو ہیں، اب تو خیر توہین عدالت بھی لگ جاتی ہے تو ہم رسپیکٹیبل ججز کہیں گے، تو یہ جو رسپیکٹیبل ججز ہیں، اور خاص کر وہ جو 5 کا ٹولہ جن کے لیٹرز آئے ہیں اور ساری چیزیں ہوئی ہیں، تو یہ اب رجسٹ کر رہے ہیں۔ بات یہ ہے کہ اگر اسٹیبلشمنٹ سے غلطی ہوئی ہے، سمپل سی بات ہے کہ عمران پروجیکٹ کو لانچ کر کے غلطی ہوئی ہے، وہ اگر اپنی غلطی کا کفارہ ادا کر رہے ہیں، تو آپ کو کفارہ ادا کرنے کی بجائے، جب آپ لانڈری کی بنے ہوئے تھے تو اس ٹائم تو سب ٹھیک تھا، اب جب آپ کو کفارہ ادا کرنا چاہیے تو آپ کفارہ ادا کرنے کی بجائے الٹا جو ہے وہ اس کی حقیقی آزادی کے سرخیل بنے ہوئے ہیں۔ تو یہ اصل معاملات ہیں۔ بات یہ ہے کہ لانڈری تو عدلیہ نے کردار ادا کیا، اور صرف یہ نہیں بلکہ پولیٹیکل انجینئرنگ کا کردار بھی اس کے لیے ادا کیا، اس کے اقتدار کو بساکیاں بھی انہوں نے پرووائڈ کی کہ بڑے بڑے پولیٹیکل لیڈرز کے خلاف کیسز بنا کے، اور ان کیسز کو کر کے ان کی ضمانتیں نہیں دیتے تھے اور ان کو جیل میں ڈالا گیا نا، تو انہی عدالتوں سے ان کو سزائیں ہوئیں، اور چاہے وہ باقی پولیٹیکل ٹول یوز ہوئے، یہ نیب تھا یا باقی ایف آئی اے وغیرہ، یہ سارا کچھ اس سے تو ہم وہ نہیں انکار نہیں کر سکتے۔ اب جب دیکھیں ہمارے اس پاکستان کے 3 بڑے، جسے آپ مشاہیر کہہ سکتے ہو، دانا کہہ سکتے ہو، ٹھیک ہے، جو ہم سب کے لیے رسپیکٹیبل ہیں، اب وہ 3 اشخاص نے ہم کو 90 کی دہائی میں باور کرا دیا تھا کہ یہ عمران خان کیا فتنہ ہوگا اور اس کو کیسے لانچ کیا جائے گا، یہ سب کچھ انہوں نے بتایا ہے۔ میں بات کر رہا ہوں حکیم محمد سعید کی، ٹھیک ہے، اور ڈاکٹر اسرار احمد کی، ٹھیک ہے، تو یعنی ان جیسے لوگوں نے، ٹھیک ہے نا، بڑے نامور لوگ ہیں، ان جیسے کافی جو سمجھ بوجھ رکھتے تھے، انہوں نے ہمیں بتا دیا تھا کہ یہودیوں کا ایجنڈا کیا ہے، ترتیب کیا ہے، اور کس طریقے سے یہ سارا کچھ ہوگا۔ مجھے افسوس یہ ہے کہ اس ٹائم بھی اسٹیبلشمنٹ استعمال ہوئی، اور وہ جو ایجنڈا، بیرونی ایجنڈا تھا پاکستان کو کمزور کرنے کا، پاکستان کو توڑنے کا، پاکستان کے کو جو ہے وہ ایک قسم کا پیچھے دھکیلنے کا، تو اس ایجنڈے کے لیے استعمال کون ہوئے؟ یہی اسٹیبلشمنٹ استعمال ہوئی، اور انہوں نے ہی عمران پروجیکٹ کو ایگزیکیوٹ کیا۔ اب جب یہ کفارہ ادا کر رہے ہیں تو یہ جوڈیشری میں بیٹھے ہوئے چند ججز، اور بقول اطہر من اللہ کہ وہ میرے ہیرو ججز ہیں، تو وہ جو ہیرو ججز ہیں، شاید وہ یوتھ چونکہ بھی ہیرو ہوں گے، تو برحال وہ جو ہیرو ججز ہیں وہ اب جو ہے رجسٹ کر رہے ہیں جی ہم ایسا نہیں ہونے دیں گے، ٹھیک ہے۔ تو بات ایک بڑی آسان ہے جو سمجھ آ رہی ہے کہ عمران خان تو نو مور ہے، اور اب یہ جو بڑے ہیں، جو ریاست کے مین کرتا دھرتا ہیں، شاید انہوں نے بھی کہیں نہ کہیں بیٹھ کے یہ طے اب کر لیا ہے کہ عمران خان کو کی سہولت کاری میں بھی جو اب اس کو سہولت کاری کرے گا یا اس کو وہ کرے گا، اس کو بھی نتائج کا سامنا کرنا پڑے گا، چاہے وہ پھر محسن اختر کیانی ہو، بابر ستار ہو، یا اطہر من اللہ جیسے جو بھی لوگ ہوں۔ اب ان کے خلاف بھی جو ہے وہ ضرور ایسا ہونا چاہیے، تاکہ یہ اگر کفارہ ادا نہیں کرتے تو اپنے آپ کو غیر جانبدار کر لیں، سائیڈ پہ ہو جائیں، خاموش ہو جائیں، لیکن یہ رزسٹ نہ کریں کہ گند ہم صاف کر رہے ہیں اور آپ اس گند کو جو ہے وہ جو صافائی ہوتی ہے اس کو پھر آپ اٹھا کے تو ریاست کے ماتھے پہ پھر مل دیتے ہو۔ ایسا جو ہے وہ نہیں ہونا چاہیے۔
बहरहाल हमने देखा बहुत सारे ममालिक में हमें ऐसी मिसालें मिलती हैं कि वो चीज़ें जो जो चीज़ नासूर बन जाती है उसका इलाज तो फिर होता है, उसके लिए कट लगाने पड़ते हैं, उसके लिए जो है वो ऑपरेशन करना पड़ता है। तो ये अब नासूर है तो इस नासूर तो ऐसे जान नहीं छोड़ेगा, तकलीफ तो होगी बॉडी को और वो तकलीफ हो रही है, लेकिन जो है उसमें को रेजिस्ट करने वाले जो हैं उनका भी खात्मा ज़रूरी है, या उनकी हौसला शिकनी जो है वो ज़रूरी है। तो बहरहाल अब देखते हैं कि मामलात किस सिमत जो है वो इमर्ज होते हैं या किस सिमत जाते हैं। तो बहरहाल एक चीज़ जो हमें नज़र आ रही है वो ये है कि अब इमरान खान ठीक है, तहरीक इंसाफ किसी न किसी सूरत में ज़रूर रहेगी, लेकिन खान और उसके करीबी लोग जो है वो अब हमें साम नज़र नहीं आ रहे। और बाकी जो उनके सहूलतकार होंगे वो अगर जो है वो रख ना डालेंगे तो फिर उनको भी नतायज का सामना करना पड़ेगा। तो बहरहाल ये एक अहम डेवलपमेंट थी, मैंने कहा आप तक शेयर करूं। तो एट द एंड यही है कि जुड़े रहिए तैयब बलोच के साथ, मिलते हैं एक नई वीडियो, तब तक के लिए इजाज़त दें, अल्लाह हाफ़िज़।